आज इस चैनल पे मैं चंद आपके लिए चुने हुए उंगलियात लेके आया हूँ जिनसे तब हमारे चैनल पे दिए गए तो लोगों को बहुत फायदा मिला। एक भाई ने जैसे हमसे रब्ता किया कि उसका कारोबार नहीं चल रहा, घर में फाके हैं, कर्ज बहुत ज्यादा चढ़ चुका है, कर्ज को जो है वो रोजाना करके आगे आगे एक एक बातें सुना के जाते हैं, कोई रास्ता नहीं पड़ा। टीवी से पैसे न होने की वजह से रोजाना झगड़ा होता है, बच्चे भी रोजाना की इस लड़ाई की वजह से नफसियाती मरीज होते जा रहे हैं। कोई ऐसा मर्द बताए मेरे घर में अमन आ जाए, मेरे घर में रिस्क की बरकत हो जाए, नेल पेल हो जाए, दौलत आ जाए, ऐसा बन जाए, मुमताजी खत्म हो जाए, गरीबी दूर हो जाए। ये तमाम सोच तैयार सुनने के बाद भाई को ये बनावट दिया गया था। ये हमारे चैनल पे भी दिए गए कमेंट्स दिए, आपको बताऊंगा क्या क्या कमेंट्स आए। ये हमसे जब रब्ता किया गया, ये अमल दिया गया जब कोई मुमताज हो जाए, इस नक्श अपने पास रखे, अल्लाह ताला से उम्मीद है कि जिस गैप से मिलेगा, इसे सिर्फ नकल पढ़ें, अपने पास रखें, अब फिर देखें कि ये नक्श क्या क्या कमालात करता है। ये ऐसा नक्श है जो बिल्कुल मैग्नेट की तरह काम करता है। आपने देखा होगा मैग्नेट लोहे को खींचता है, कि ये दौलत को खींच के आपकी तरफ ले आता है। हमारे कहने पे इसे अपने पर्स में रख के देखना है। अगर आजमाना है सिर्फ देखना है कि तवीज़ात हम करते हैं नहीं करते, आपको पता चल जाएगा। हमने जब चैनल पे दिया तो हमें कमेंट्स आते हैं, मैसेज हमें व्हाट्सएप पे आए कि हमें इस नफ्स से इस हद तक फायदा मिला कि हमारे तो पैसे इधर से आते थे, इधर से लग जाते थे, हमारा पर्स हमेशा खाली रहता था। बहनों ने मैसेज किए, हमारा बैग खाली होता था, हमारे पास पैसे नहीं होते थे, लेकिन ये ऐसा बरकत नक्शा है कि जिस दिन से रखा है हमारे पर्स हमारा बैग कभी खाली नहीं हुआ। जहाँ इसे रख देंगे एक ही रखना होता है, ये नहीं कि एक बैग में रख रहे हैं, एक पर्स में रख रहे हैं, एक घर में तिजोरी में रख रहे हैं, ये एक बना के रखना होता है, चार नहीं है, ब्रेड भी निकलवा सकते हैं। और बड़ा साफ नजर आ रहा होगा जो इंसान इसे रख लेता है, वो इसके परिश्रम अपनी आंखों से दिखता है, लेकिन पैसा कभी भी गलत कामों पे खर्च नहीं करना। जुए पे, जना पे, गैर शरीफ कामों पे, शराब पे, नशे पे, ऐसी चीजों पे करेंगे तो ऐसी बेबरकती आएगी कि आपने उससे पहले भी नहीं देखी होगी। जायज कामों पे पड़े करें, अपने बच्चों पे, अपने घर बार पे, गरीबों पे खैरात करें, वजीर पैसा आएगा, अपनी जात पे खर्च करें, लेकिन गलत कामों पे पड़ेंगे फिर बेबरकती आती है। इसी तरह हमें मैसेज आता है कि एक भाई कहता है मेरा कोई भी कारोबार नहीं चल पाता, मैं 3 कारोबार कर चुका हूँ। हमें कमेंट्स मिलते हैं इस अमल के बारे में, तो हम यही अमल उस भाई को दे देते हैं, उससे पहले हमने नहीं दिया हुआ था, क्योंकि जो हकीकत होती है हमने वही बतानी होती है। यकीन करें, ये ऐसा नक्श था जिसे अगर दुकान पे या कारोबार वाली जगह पे लगा दें तो ये भी मैग्नेटिक नक्श है, ये कस्टमर्स को कारोबार वाली जगह पे खींच के लाता है। जो भी इस नक्श को अपनी दुकान पर लगा देगा, इसको ऐप से मिलेगा, दुकान खूब चलेगी, नक्श सामने है, सिर्फ और सिर्फ 9 का ये नक्श है, 9 सेल्स हैं इसमें। इसको कोई इंसान अगर अपने कारोबार वाली जगह पे लगा दे तो ऑफिस लोगों भी लगा सकते हैं। क्लाइंट्स, कस्टमर्स कभी खत्म नहीं होंगे। इसकी ऐसी पलकत है, बाद लोग इसे लटका देते हैं आगे से बांध के कारोबार बनी जगह पे। बाज को हिचकिचाहट होती है कि हम तावीज लगाएंगे, लोग पता नहीं क्या पियेंगे, तो वो धागे से बांध लेते हैं, इसे मोम जमा कर लेते हैं, यानी शॉपिंग बैग फाड़ के अच्छी तरह लपेट के ऊपर धागा लपेट के कारोबार वाली जगह पे लटका दिया जाता है। यकीन करें, अगर कहा जाता है कि जहाँ पे कोई ग्राहक पहुंच नहीं सकता, पालतू दुकानें ऐसी जगह पे होती हैं, कारोबार ऐसी जगह पे होता है, वहां भी लोग नीचे चले आते हैं। इसी तरह हमें एक मैसेज आया जब हमने इसे अपने चैनल पे दिया कि भाई कहता है कि मेरा कारोबार बिल्कुल बंद हो चुका था, कारोबार चलने की कोई उम्मीद न थी। जिस दिन से मैंने ये नक्श लगाया, मेरे पास वो कस्टमर्स भी आते हैं जो
اس سے قبل میرے ساتھ جو دکانیں ہیں ان کے پاس جاتے تھے، یعنی بھائی جس جگہ کاروبار کر رہا تھا وہاں وہی کاروبار ساتھ دیگر دکانوں پہ بھی جاری تھا، اور پہلے وہ کسٹمر بہت جاتے تھے، لیکن وہ ان دکانوں کو چھوڑ کے اب اس بھائی کے پاس آ رہے تھے۔ یہ ایسے گاہک کو، کسٹمر کو اٹریکٹ کرتا ہے، آپ کے کلائنٹس کو ایسے اٹریکٹ کرتا ہے۔ ایک اور بھائی ہمیں کہتا ہے کہ میں آن لائن کام کرتا ہوں، لیکن مجھے کوئی بھی پروجیکٹ نہیں مل پاتا تھا، بڑی محنت کرتا تھا۔ میں نے اسے اپنے لیپ ٹاپ کے بالکل بیک سائڈ پہ جو سامنے جگہ تھی جہاں وہ بیٹھ کے کام کرتا تھا، جہاں اس کی نظر پڑے وہاں لگا دیا۔ اس دن کے بعد میرے پروجیکٹس ختم نہیں ہو پاتے، میں پورا کام کر بھی نہیں پاتا۔ اب میں نے دو لڑکے جو ہیں مزید فائل کیے ہیں جو میرے ساتھ مل کے ان پروجیکٹس کو مکمل کر رہے ہیں۔ یہ سب میرے رب کا کرم، رب کا فضل ہے، تو آپ ہی سے ضرورت ہے۔ یہ جو نقشہ اس سے نقشے قدوب کہا جاتا ہے۔ آپ نے عام طور پہ قدوب جو ہے یہ تبیزات میں دیکھا ہوگا، بادلوں بھی سے جنات کے سردار کے نام سے اسے جانتے ہیں، معاذ سے اللہ کے ناموں پہ سے دیتے ہیں۔ ہم نے اس پہ مکمل ویڈیو اسی چینل پہ دی ہوئی ہے، ایک ویڈیو پرائسز آف چینل پہ بھی موجود ہے، سے جا کے دیکھیں، آپ کو تفصیل مل جائے گی۔ نقشہ یہاں پر تو واسطے کی شادی ہے جس کو طلب حجات نہایت مفید ہے، یعنی اگر آپ کو ارجنٹ پیسوں کی بھی ضرورت ہو، اگر آپ دعا کرتے ہیں اور اس کو بناتے ہیں تو وہ مدتی فری ہوتی ہے، اور یہ ویسے بھی اس کو اشادہ کر دیتا ہے، زیادہ کر دیتا ہے۔ 41 نقش لکھ کر دانت میں لگ دے وہ کی پتھر نقش بنا دے، 40 روز کے بعد نکال کر دریا میں ڈال دے، جو نقش کے آگے تیر جائے وہ آپ نے اپنے پاس رکھ دینا ہوتا ہے۔ یہ نقش سندر پاتی جانے دینے دریا میں جو سب سے آگے تیر جائے اسے اپنے پاس رکھنا ہوتا ہے۔ یہ ایسا عمل ہے کہ یہ انسان کو تو سب سے پیچھے رہ گیا ہوتا ہے کاروبار میں، بزنس میں، پیسے میں، یہ اس کو پا کے سب سے آگے لے جاتا ہے۔ ایک سمجھ لے کے چلے کی طرح ہوتا ہے، 41 دن کا یہ عمل ہے، لیکن یہ کئی عملیات پہ جو کہ بولنے کے، دولت لانے کے، بس اسے کہا جاتا ہے دھن پراپتی کے ان میں بڑا طاقت والا مانا ہوا عمل ہے۔ انشاءاللہ آپ اسے کریں گے، آپ کو فائدہ ملے گا۔ نہر میں بھی کیا جا سکتا ہے، دریا میں بھی، سمندر میں یہ نہیں کیا جاتا۔ باقی تمام عملیاتی کی اجازت کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اگر پہلے سے سبسکرائب کیا ہوگا تو کافی ہے۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر نہیں کرنا۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم لطیفہ پریشز آف چینل پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم لطیفہ یا پریشز آف لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینل آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا، باقی اللہ سب پہ قرب کریں۔ آمین۔